बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फ़वाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर 2021 कौन होगा, बहुत सारे नाम गर्दिश कर रहे हैं। एक फ़ाइनल नाम अभी तक नहीं आया। बहुत सारी अफवाहें भी जो है वो उड़ाई जा रही हैं, आप तक पहुंची भी होंगी। ताख़ीर की असल वजह क्या है, इस हवाले से डिटेल्स आपको बताऊंगा। और नाम कब अनाउंस किया जाएगा, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब क्या सोच रहे हैं, क्यों ताख़ीर कर रहे हैं, ताख़ीर की वजह बताऊंगा। और नाम कब अनाउंस होगा और वो नाम भी आपको मैं बताऊंगा। आखिर मामला क्या है, ये तमाम चीज़ें जो है वो मैं आपके सामने रखूंगा। और इस सारे मामले में, इस सारी सूरत हाल में ओवरसीज़ कश्मीरी जो हैं उनका बड़ा अहम किरदार है। और ये किरदार नाज़रीन अब सामने आ चुका है। वो किरदार मैं आपके सामने रखूँगा, क्योंकि ओवरसीज़ कश्मीरी जो हैं ऑब्वियसली वो मुल्क से बाहर तो हैं, लेकिन कश्मीर के हवाले से वो बहुत ज़्यादा कंसर्न भी होते हैं, वो नज़र भी रखते हैं तमाम तर चीज़ों पे, उनका किरदार भी है। और इस सारे मामले में उनका क्या किरदार है वज़ीर-ए-आज़म के हवाले से, वो भी मैं आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखने जा रहा हूँ। और वज़ीर-ए-आज़म हाउस में जो है वो कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म के मामले पर किस तरह से सूरत हाल चंद ही घंटों के अंदर तब्दील हो चुकी है, ये भी तमाम तर डिटेल्स जो हैं वो आज के इस व्लॉग में मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले तो नाज़रीन मैं आपको वो नाम जो हैं माफ़ कीजिएगा, वो जो नाम है वो मैं आपके सामने रखता हूँ कि कौन से नाम गर्दिश कर रहे हैं। एक तो सरदार तनवीर इलियास का है, फिर उसके बाद बैरिस्टर सुल्तान महमूद का है, फिर उसके बाद ख्वाजा फ़ारूक का है, फिर उसके बाद अज़हर सादिक का है। तो ये वो चार नाम हैं जो कि मोस्ट फेवरेट हैं और इस वक्त गर्दिश भी जो है वो कर रहे हैं। अब यहाँ पर एक ऑफ़र उसका एक मैंने ज़िक्र पहले भी एक व्लॉग में किया गया कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद और तनवीर इलियास के दरमियान डेडलॉक था। उनसे ये कहा गया कि आप बैठकर मामले को हल करें, और बैरिस्टर सुल्तान महमूद को ये ऑफ़र दी गई कि आप जो है वो सदर बन जाएँ, आपकी जो नशिस्त खाली होगी उसके ऊपर आपके बेटे को इलेक्शन लड़वा के और उन्हें जो है वो एक अच्छी वजारत जो है वो दे दी जाएगी। लेकिन बैरिस्टर सुल्तान महमूद इस मामले के ऊपर बिल्कुल भी राज़ी नहीं हो रहे, और उसकी एक रीज़न ये भी वो बता रहे हैं कि मीरपुर जिस हल्के से वो जीते थे 2016 में, वो वहाँ से हारे थे और इस मरतबा भी बड़े क्लोज़ मार्जिन के साथ वो वहाँ से जीते हैं। तो अगर वो नशिस्त छोड़ते हैं तो ये एक बड़ा रिस्क भी हो सकता है कि उनके बेटे को उस तरह से वोट ना दिया जाए और जो मुखालिफ उम्मीदवार हैं वो जीत जाए, तो उनकी सियासत जो है उसके ऊपर काफ़ी कारी ज़रब जो है ये होगी, जिसकी वजह से वो ये नशिस्त नहीं छोड़ रहे। दूसरा, वो ये कहते हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का उनके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है। बैरिस्टर सुल्तान महमूद क्योंकि एक तो ऑब्वियसली 7 मरतबा MLA रह चुके हैं आज़ाद कश्मीर में, बड़े पुराने सियासतदान हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों में ओवरसीज़ जो कश्मीरी हैं, बैरिस्टर सुल्तान महमूद का उनके साथ जो है वो राब्ता है। सारे ओवरसीज़ तो नहीं, लेकिन ऑब्वियसली जो कुछ ग्रुप्स होते हैं वहाँ पर, तो उनके साथ ये बहुत राब्ते में हैं, उनके साथ ये राब्ता भी रखते हैं। तो वो उनके ऊपर ये कह भी रहे हैं, प्रेशर भी डाल रहे हैं कि नहीं, आप ही वज़ीर-ए-आज़म जो है वो होंगे। बहुत सारे ओवरसीज़ कश्मीरियों की भी ये ख्वाहिश है कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद ही वज़ीर-ए-आज़म बने। बहुत सारों के इसके ऊपर इख्तलाफात भी हैं, वो ये भी कहते हैं कि ये ना बने। लेकिन ज़्यादातर जो धड़ा ओवरसीज़ कश्मीरियों का है, वो भी बैरिस्टर सुल्तान महमूद को इस तरह से प्रेशराइज़ कर रहा है कि नहीं, आप PM ही बने, आप जो है वो दूसरी ऑफ़र जो है वो एक्सेप्ट नहीं करें। जिसकी वजह से बैरिस्टर सुल्तान महमूद ने बिल्कुल ये मानने से इनकार कर दिया है वज़ीर-ए-आज़म के ओहदे के अलावा। उनका यही कहना है कि वो वज़ीर-ए-आज़म ही जो है वो बनेंगे, और ऑब्वियसली इस हवाले से उनको पार्टी के अंदर भी कश्मीर के बहुत सारे MLAs हैं जिनकी उनको सपोर्ट हासिल है। दूसरी तरफ जो सरदार तनवीर इलियास हैं वो भी काफ़ी मजबूत हैं, बहुत उनको तगड़े लोग सपोर्ट कर रहे हैं। तो ये मामला है नाज़रीन, जिसकी वजह से डेडलॉक दोनों के दरमियान कायम है और इसी वजह से ताख़ीर हो रही है। और एक और ताख़ीर की वजह यह भी है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब भी ओवरसीज़ के दरमियान जो है वो बहुत ज़्यादा मकबूल हैं, उनका बहुत राब्ता भी रहता है ओवरसीज़ की वजह से। तो ये भी बात उनके जहन में ऑब्वियसली होगी, जिसकी वजह से वो जो फ़ैसला है बड़ा सोच समझ कर रहे हैं। बहरहाल अगर ये डेडलॉक ऐसे ही बरकरार रहता है तो ऑब्वियसली वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के हवाले से एक बात तो बहुत मशहूर है और एक बात कन्फर्म है कि वो किसी भी दबाव में, किसी भी प्रेशर में नहीं आते, बल्कि प्रेशर
میں وہ زیادہ اچھا کھیلتے ہیں۔ تو ان کی جانب سے بھی یہ چیز کلیئر کی گئی ہے کہ اگر سردار تنویر الیاس اور بیرسٹر سلطان محمود کے درمیان یہ معاملہ حل نہیں ہوتا اور دونوں کے درمیان ڈیڈ لاک برقرار رہتا ہے تو پھر جو کرہ ہے وہ کسی اور کے نام نکل جائے گا۔ اس میں دو نام خواجہ فاروق اور اظہر صادق کا نام سامنے آ رہا ہے۔ بہت سارے لوگ اظہر صادق کو اور بہت سارے لوگ جو ہے وہ خواجہ فاروق کو ریٹ کر رہے ہیں کہ وہ وزیر اعظم ہوں گے۔ میری اپنی ذاتی رائے، جس کا میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی ذکر کیا، کہ اظہر صادق جو ہیں ان کی وزیر اعظم عمران خان صاحب سے ملاقات بھی ہوئی ہے اور وہ موسٹ فیورٹ ہیں، جبکہ خواجہ فاروق جو ہیں وہ اسپیکر کے لیے بہت زیادہ فیورٹ قرار دیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم ہاؤس میں اس وقت سچویشن گھنٹوں کے حساب سے تبدیل ہو رہی ہے۔ بہت سارے لوگ، کچھ لوگ تو ایسے بھی ہیں جن کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے فوراً جو ہے وہ طلب کیا گیا، حالانکہ جب ان کو کالز کی گئی مختلف ایم ایل ایز کو، ان سے کہا گیا کہ آپ آئیں، اور آگے سے جواب ملا کہ ٹھیک ہے ہم گاڑیوں میں آ رہے ہیں، تو ان سے یہ کہا گیا کہ نہیں آپ گاڑیوں میں نہیں، آپ کے لیے ہم ہیلی کاپٹر بھیجتے ہیں، جلدی سے آپ وزیر اعظم ہاؤس میں جو ہیں وہ آ جائیں۔ تو اس طرح سے کچھ اطلاعات ہیں، اور ہیلی کاپٹر میں جو ہے وہ بہت سارے ایم ایل ایز آئے اور وہاں پر ان کے انٹرویوز جو ہے وہ ہوئے ہیں، اور صورتحال بالکل ابھی ایک ایک گھنٹے کے بعد صورتحال جو ہے وہ تبدیل ہوتی جا رہی ہے۔ بہرحال 3 تاریخ سے پہلے یہ اناؤنسمنٹ ہو جائے گی، یہ ہمارے سورسز کی جانب سے اطلاعات ہیں، اور میں نے شروع میں بھی آپ کو یہ بتایا کہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ نام اناؤنس کب ہوگا، تو 3 تاریخ سے قبل یہ نام اناؤنس ہو جائے گا، کیونکہ 3 تاریخ کو صدر نے جو اجلاس ہے وہ طلب کر لیا، اور آبویسلی جو اجلاس ہوگا اسمبلی کا اس میں پھر وزیر اعظم نامزد ہونا ہے، تو اس سے پہلے ہی وزیر اعظم جو ہے وہ الیکٹ ہونا ہے، تو اس آبویسلی اس سے پہلے ہی نامزد جو ہے وہ کیا جائے گا۔ اچھا، دوسرا ایک اور پریشر بھی ہے، ایک اور پریشر جس حوالے سے بہت زیادہ باتیں بھی کی جا رہی ہیں اور بہت سارے افواہیں بھی ہیں، میں آپ ناظرین کو اس حوالے سے کچھ چیزیں بھی کلیئر کر دینا چاہتا ہوں۔ بہت سارے یہ لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ مسلم لیگ پاکستان تحریک انصاف کے ایک دھڑے کو یہ آفر کر رہی ہے کہ وہ ان کے ساتھ مل جائیں اور وہ اپنی مرضی سے وزیر اعظم جو ہیں وہ لے آئیں، اور اس طرح سے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ٹوٹ جائے گی۔ خاص طور پر بیرسٹر سلطان محمود کے حوالے سے اس طرح سے کہا جا رہا ہے۔ تو اس میں ایک بات آپ ذہن میں رکھیں کہ بیرسٹر سلطان محمود کبھی بھی پیپلز پارٹی کی سائیڈ پر نہیں جائیں گے، اور اس طرح سے ہو بھی نہیں سکتا، ٹیکنیکلی بھی اس طرح سے ہو نہیں سکتا۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ اگر بیرسٹر سلطان محمود یا ان کے حمایتی ایم ایل ایز جو ہیں وہ اس بات پر اڑ جاتے ہیں وزیر اعظم والے معاملے پر، اور پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر تو بغاوت کرتے ہیں، تو نااہلی کی شک جو ہے وہ ان کے اوپر لگ جائے گی، اور پی ٹی آئی سے ویسے بھی وہ پھر فارغ ہو جائیں گے اور نااہل بھی وہ ہو سکتے ہیں۔ تو یہ جو لوگ افواہیں پھیلا رہے ہیں مختلف، وہ بھی اپنے ویلاگز کر رہے ہیں یا مختلف سوشل پلیٹ فارم پہ اگر آپ کو اس طرح سے کوئی اطلاعات مل رہی ہیں، تو ان کے اوپر کان بالکل بھی نہیں دھرنے۔ ٹیکنیکلی، آئینی طور پر بھی، قانونی طور پر بھی اس طرح سے پاسبل نہیں ہے، اور بیرسٹر سلطان محمود بھی پیپلز پارٹی میں کبھی واپسی کا وہ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں۔ تو یہ معاملہ آپ اپنے ذہنوں میں کلیئر کر لیں، اور ان افواہوں پہ جو ہے وہ غور نہ کریں، اور اپنی رائے کا بھی آپ اظہار کیجئے کہ آپ کے نزدیک اب یہ جو سچویشن ہے میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، کس کا کرہ جو ہے وہ نکل سکتا ہے۔ میں تو اظہر صادق کا نام لے رہا ہوں، میرے خیال سے، میرے شٹیز کے مطابق اظہر صادق جو ہیں وہ اس مرتبہ فیورٹ ہیں، اگر یہ ڈیڈ لاک برقرار رہتا ہے۔ اگر ڈیڈ لاک برقرار نہیں ہوتا تو آبویسلی بیرسٹر سلطان محمود اور تنویر الیاس جو بھی ان میں معاملات طے ہوں گے تو ان میں سے بھی کوئی وزیر اعظم آ سکتا ہے۔ بہرحال آپ اپنی رائے کا اظہار کیجئے گا، جو آپ کے ذہنوں میں نام آتا ہے۔ بہت سارے اوورسیز کشمیری جو ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ بھی اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں کہ وہ کسے چاہتے ہیں، کیونکہ ان کی رائے بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ کافی وہ جو ہے پریشان بھی رہتے ہیں، وہ جو کشمیر میں حالات اور چیزیں وغیرہ چل رہی ہوتی ہیں، کافی انٹرسٹ بھی وہ لیتے ہیں۔ تو رائے کا اظہار ناظرین لازمی کیجئے گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔